वेलकम टू उर्दू नॉवेल्स आवर प्राइड। आवाज़ की दुनिया से आपको लुबाबा हैदर का सलाम। आज मैं आपके लिए मलिक सफदर हयात की डायरी से जो कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ उसका नाम है हस्ब ख्वाहिश। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट 1। वो दोहरे कत्ल की एक लर्ज़ाखेज़ वारदात थी। इत्तला मिलते ही मैं जाए वक़्वा पर पहुँच गया। लाशों को देखकर मुझे अजीब सा महसूस हुआ और जहन में सबसे पहला यही तासुर पैदा हुआ, इन बेचारों को कत्ल करने की ज़रूरत ही क्या थी। वो एक बूढ़े और बुढ़िया की लाशें थीं। मर्द की उम्र 65 के करीब होगी, औरत भी कमोबेश 60 की थी। मुझे बताया गया कि रिश्ते में वो दोनों मियाँ बीवी थे। उस घर में वो साल से तन्हा रह रहे थे। उनकी लाशें घर के सहन में बिछी 2 चारपाइयों पर पाई गईं। वो मौसम गर्मा के दिन थे। अगलब इम्कान यही था कि वो दोनों रात को सहन में चारपाइयाँ डालकर सोए होंगे और फिर किसी वक्त हालत नींद में उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया। दोनों को बड़ी बेदर्दी से गर्दनें काटकर ज़िंदगी की कैद से आज़ाद किया गया था। वो जो ज़िंदगी तकरीबन गुजार चुके थे और अपनी तबई उम्र की आखिरी मनाजिल तय कर रहे थे, उन्हें इस सफाकी से फना के घाट उतार देना जहन को उलझाता था, और ये उलझन किसी शदीद तरी नफ़रत की जानिब इशारा करती थी। वरना वो ऐसे किरदार नहीं थे जिन्हें इस इबरतनाक अंजाम से दो चार किया जाता। मैंने बड़ी तवज्जो और बारीक बीनी से दोनों मियाँ बीवी की लाशों का माहिराना जायज़ा लिया। गर्दन के कटने से किसी इंसान को जो तकलीफ़ हो सकती है और उसका जिस्म उसके रद्द अमल में जो हरकत करता है, वो तमाम तर आसार दोनों की चारपाइयों पर बड़े वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते थे। चारपाइयों पर बिछी चादरें और उनके लिबास खून आलूद थे। उन मियाँ बीवी ने ज़िंदगी से मौत की जानिब सफ़र करते हुए जो अजियत सही, वो मुझसे छुपी ना रह सकी। इस गांव में आसपास कहीं भी इन बदनसीब मियाँ बीवी का कोई करीबी रिश्तेदार नहीं था। लिहाजा मैंने लाशों के ज़रूरी मुआयने के बाद पोस्टमार्टम के लिए उन्हें सरकारी अस्पताल भिजवा दिया। उस मकतूल बूढ़े का नाम खिज़र अली और उसकी बीवी का नाम सलीमा मालूम हुआ। वो इस छोटे से कच्चे घर में अकेले ही रहते थे। खिज़र अली के पास 4 एकड़ ज़रई अराज़ी थी। जब तक उसके जिस्म में तवानाई और हिम्मत मौजूद थी, वो इस 4 एकड़ ज़मीन पर खुद ही काश्तकारी किया करता था। वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी जिस्मानी कारकर्दगी का ग्राफ गिरने लगा तो उसने अपनी मदद के लिए खेत मजदूरों से उजरत पर काम लेना शुरू कर दिया। ताहम एक निगरां की हैसियत से वो बनफ्से नफीस खेतों में मौजूद रहता था और वहाँ काम करने वालों को मुख्तलिफ नौयत की हिदायत भी देता रहता था। 4 एकड़ ज़मीन की काश्त से दोनों मियाँ बीवी की तमाम ज़रूरियात पूरी हो जाया करती थीं। किसी भी शय के लिए उन्हें किसी की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, बल्कि वो इस पोजीशन में थे कि किसी ज़रूरतमंद की मदद कर सकते थे। ये बड़ी खुशकिस्मती की बात थी कि कुदरत ने उन्हें देने वाला हाथ अता किया था, लेने वाला नहीं। और अब ये मिसाली ज़ईफ़ जोड़ा इस दारेफ़ानी से कूच कर गया था। मौत जिनकी दहलीज पर खड़ी थी लेकिन उनकी ज़िंदगी को छूने से गुरेज़ा थी, किसी शकील क़ल्ब के दस्ते सितम ने उन्हें बड़ी बेरहमी से कत्ल कर डाला। पता नहीं उस नामुराद कातिल को इनसे क्या दुश्मनी थी। मैंने घूम फिर कर जाए वक़्वा का भी जायज़ा लिया। वो कच्चा घर 3 कमरों और एक कुशादा सहन पर मुश्तमिल था। अक़बी हिस्से में वाक़ 2 कमरों में से एक कमरा स्टोर रूम के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था, जहाँ साल भर के हर नौयत के अनाज का वाफिर स्टॉक मौजूद और महफूज था। इलावाज़ी ऐसा सामान भरा हुआ था जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल में नहीं आता, बल्कि उन अशिया की कभी कभार ही ज़रूरत पड़ती है। दूसरा कमरा जो स्टोर रूम के पहलू से जुड़ा हुआ था, उसकी सेटिंग बताती थी कि वो उन्होंने अपनी रिहाइश यानी आराम व क़याम के लिए मख्तस कर रखा था। मैंने उस कमरे और वहाँ मौजूद सामान का बड़ी तवज्जो से जायज़ा लिया ताकि ये पता चला जा सके कि कहीं वो चोरी वगैरह की वारदात तो नहीं थी। हालांकि इस बात के इम्कानात ना होने के बराबर थे। अगर ये महज चोरी की वारदात होती भी तो इस ज़ईफ़ जोड़े को कत्ल करने का कोई जवाज़ नहीं बनता था। अगर मकतूलीन ने चोरों की राह में कोई मज़ाहमत पेश की होती और ये सोचा जाता कि चोरों ने उन्हें अपने बचाव में जान से मार दिया है, मगर ऐसे शवाहिद और आसार कहीं नज़र नहीं आ रहे थे। कमरे में बल्कि उस घर में मौजूद किसी भी शय को हाथ तक नहीं लगाया गया था। उन दोनों की लाशें सहन में बिछी चारपाइयों पर इस हालत में पड़ी मिली थी कि यह वाज़ेह हो जाता था कातिल सिर्फ़ और सिर्फ उन दोनों को मौत की घाट उतारने के लिए वहाँ आया था और संगदिली का अजीम शान मुजाहरा करके खामोशी से वापस चला गया था। उन दोनों मियाँ बीवी का ऐसा ख़तरनाक दुश्मन कौन हो सकता है? मैं इस पुरस्कार सवाल को जहन में लिए घर के तीसरे कमरे की सिमत बढ़ गया। मस्कूरा कमरा घर के सामने वाले हिस्से में एक कोने में वाक़ था। दूसरे दोनों कमरों की बनिस्बत उसकी छत खासी नीची थी। उस कमरे में ज़राअत से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ आलात भरे हुए थे या फिर खुश्क चारे का स्टॉक था, और ये चारा उस भैंस के लिए था जो सहन में एक दरख्त के नीचे बंधी दिखाई दे रही थी। मैं उस भैंस के पास आकर खड़ा हो गया।
भूरे रंग की वो भैंस बड़ी अफसरदा बैठी थी और गाहे बगाहे निगाह उठाकर उन चारपाइयों की तरफ देख लेती थी जहां से थोड़ी देर पहले उसके मालिकान की लाशें उठाई गई थीं। उसे उन दोनों बूढ़ों की अलमनाक मौत का बड़ा दुख था। ऐन मुमकिन था गुज़िश्ता रात उसने उन्हें अपनी आंखों से कत्ल होते देखा हो। अगर वाकई ऐसा था तो मैं इस भूरी भैंस के दुख को समझ सकता था। उसने एक आध मर्तबा बड़े मायनेखेज अंदाज में मेरी तरफ भी देखा और पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगा जैसे वो मुझसे कुछ कहना चाह रही हो, मुझे कुछ बताना चाह रही हो। अगर मेरा एहसास गलत नहीं तो फिर वो यकीनन मुझे उस ज़ईफ़ जोड़े के कातिल के बारे में कुछ बताना चाह रही थी। उन लम्हात में मैंने बड़ी शिद्दत से सोचा, काश ये जानवर बोलने की सलाहियत रखता। पूरे घर के तफसीली मुआयने के बाद भी आला कत्ल कहीं ना मिला और ना ही इस हवाले से कोई सुराग नजर आया। मेरे अंदाजे के मुताबिक उन मियाँ बीवी को किसी तेज़ धार छुरी या खंजर से कत्ल किया गया था। उनकी शहरगें बड़ी बेदर्दी से कटी हुई मिली थीं। इस कार्रवाई के दौरान में लगभग 2 घंटे गुजर गए थे और अब चारों तरफ सूरज की तेज़, चमकदार और चुभती हुई धूप सहन में फैली दिखाई देती थी। लिहाजा मैं एक सायेदार दरख्त के नीचे आ बैठा और मौके पर मौजूद लोगों के बयानात लेने लगा। सबसे पहले मैंने कबीर शाह से पूछताछ की। कबीर शाह की उम्र 25 और 30 के दरमियान होगी। वो एक वजीह शकील शख्स था, दराज कामत, मजबूत बदन और सेहत काबिल रश्क। मुझे पता चला कि वो फौज में भर्ती था और आजकल छुट्टी पर अपने गांव आया हुआ था। कबीर शाह वही शख्स था जिसने इस अंधोनाक वाक़े की इत्तला थाने पहुंचाई थी। इस ज़ईफ़ जोड़े की लाशों को सबसे पहले उसी ने देखा था। वाक़यात के मुताबिक कबीर शाह मॉर्निंग वॉक का आदी था। गांव देहात में तकरीबन सभी लोग अलग सुबह उठने के आदी होते हैं। ये अलग बात कि उठकर काम काज में लग जाना या बाकायदा मॉर्निंग वॉक पर निकलना दो मुख्तलिफ मसरूफियात हैं। बहरहाल उस सुबह भी कबीर शाह अपने मामूल के मुताबिक सैर के लिए घर से निकला था और उसका कुत्ता भी हमरा था। जब वो दोनों खिज़र अली के घर के करीब पहुंचे तो कुत्ते ने पुरस्कार अंदाज में भौंकना शुरू कर दिया। कबीर शाह अपने कुत्ते की एक एक आदत से बखूबी वाकिफ था। उसने इशारों की ज़ुबान में अपने कुत्ते से भौंकने का जवाब पूछा तो जवाब में वो खिज़र अली के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। कबीर ने उसकी तकलीद में कदम बढ़ाए और फिर उसकी आंखों ने वो लर्जा खेज मंजर देखा जिसमें 2 गर्दनें कटे इंसान चारपाइयों पर मुर्दा पड़े थे। इस हौलनाक मंजर ने उसे दहशत ज़दा कर दिया और वो सैरखेज़ी को भूलकर लोगों को ये इत्तला फराहम करने में मसरूफ़ हो गया कि मौज़ा जलालपुर में दोहरे कत्ल की खौफनाक वारदात हो गई है। थोड़ी ही देर में दर्जन भर अफराद खिज़र अली के घर में जमा हो गए और मुख्तलिफ़ किस्म की क़यास आराइयाँ करने लगे। ताहम एक नुक्ते पर वो सब हैरत ज़दा थे कि इन बेचारे मियाँ बीवी को किसी ने क्यों कत्ल कर दिया। जब कुछ भी किसी की समझ नहीं आया तो किसी बूढ़े ने मशवरा दिया कि इस वाक़े की इत्तला थाने तक पहुँचानी चाहिए। लाशों को कबीर शाह ने दरियाफ्त किया था, लिहाजा जिम्मेदारी भी उसी को सौंपी गई और वो सीधा मेरे पास आ गया। थाना मेन रोड पर वाक़ था। ये मेन रोड एक नीम पुख्ता सड़क थी जिस पर इक्का दुक्का बसें और वैगनें चलती थीं। अलबत्ता बैलगाड़ियाँ और तांगे वगैरह खूब नज़र आते थे। उस नीम पुख्ता सड़क पर अगर मशरक़ की जानिब 25 मील सफ़र किया जाता तो लाइलपुर यानी मौजूदा फैसलाबाद शहर आ जाता था। मौज़ा जलालपुर मेरे थाने से शुमाल की सिमत सिर्फ आधे मील के फासले पर वाक़ था। थाने के मगरबी जानिब एक प्राइमरी स्कूल था और मशरक़ी तरफ जलालपुर का बस स्टॉप। थाना बस स्टॉप और गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के दरमियान वाक़ था। थाने की अक़बी सिमत जलालपुर गांव तक खेतों का वसी और सिलसिला फैला हुआ था। ये तफसील बताने का मकसद यह है कि आप मौज़ा जलालपुर के फ़िज़ाई मिजाज और महल वक़ू से अच्छी तरह आगाह हो जाएं। कबीर जब इस वारदात की इत्तला लेकर मेरे पास पहुंचा तो मैंने उससे नहायत ही मुख्तसर गुफ्तगू की। उस वक्त जाए वक़्क़ो पर पहुंचने की जल्दी थी और अब मैं जाए वक़्क़ो पर ही था। मैंने कबीर शाह से पूछा, शाह जी कितने दिन की छुट्टी पर आए हैं आप? 1 माह, और ये भी बड़ी मुश्किल से मिली है। अगर शादी का मामला ना होता ना तो शायद 1 दिन की छुट्टी भी मंजूर ना होती। शादी का क्या मामला है शाह जी? मेरी शादी हो रही है जनाब। आइंदा जुमे को निकाह है। 4 छुट्टियाँ गुजर गई, 26 बाकी हैं। ओह, जब भी मॉर्निंग वॉक पर इतना ज़ोर है। ये तो मेरी पुरानी आदत है जनाब। वो कदरे झेपे हुए लहजे में बोला, ये ऐसा मौका तो नहीं कि मैं पुरजोश अंदाज में आपको शादी की मुबारकबाद दूँ। बहरहाल मेरी तरफ से आप मुबारकबाद कबूल करें। शुक्रिया थानेदार साहब। वो अफसरदा लहजे में बोला, शाह जी फ़ौज में रैंक क्या है आपका? मैं लाइन्स नायक हूँ जनाब। आपने बताया कि आप कुत्ते के भौंकने पर खिज़र अली के घर की तरफ मुतवज्जो हुए थे। क्या आप घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुए थे या दरवाज़ा पूरी तरह खुला हुआ था? वो जल्दी से बोला, अगर दरवाज़ा बंद होता तो शायद मैं कुत्ते के भौंकने पर इतनी तवज्जो न देता और उसे अपने साथ आगे बढ़ा के ले जाता,
لیکن جب میں نے کتے کے توجہ دلانے پر اس سمت میں دیکھا تو خضر علی کے گھر کے دروازہ چوپٹ کھلا ہوا دکھائی دیا، اور اس کھلے ہوئے دروازے میں سے چارپائیوں کے منظر نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا۔ پھر جب میں نے چارپائیوں کے نزدیک جا کر دیکھا تو صورتحال مجھ پر واضح ہو گئی۔ اس کے بعد ہی میں نے گاؤں کے لوگوں کو یہاں جمع کر لیا تھا، اور پھر میں اس خونریز واردات کی اطلاع دینے کے لیے آپ کے پاس تھانے آ گیا تھا۔ آپ نے ان چارپائیوں یا ان لاشوں کو چھونے کی کوشش تو نہیں کی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جناب۔ اس کا جواب میری توقع کے عین مطابق تھا۔ میں نے استفسار کیا، آپ کے خیال میں ان ضعیف میاں بیوی کو کس نے قتل کیا ہوگا؟ یہ تو بڑا ہی مشکل اور پیچیدہ سوال ہے جناب، اور مجھے امید نہیں کہ اس گاؤں کا کوئی بھی شخص آپ کو اس سوال کا جواب دے سکے۔ میرے تھانے آنے سے پہلے یہاں پر جمع لوگوں میں قیاس آراریاں ہوئی تھی۔ ہر ایک کو اس بات پر حیرت تھی کہ انہیں کس پاگل کے بچے نے قتل کر دیا۔ قاتل پاگل کا بچہ ہے یا پاگل کا باپ، اس بات سے فرق نہیں پڑتا شاہ جی۔ دوہرا قتل تو بہرحال ہوا ہے، اور حالات و شواہد سے یہ ثابت ہو رہا ہے قاتل صرف اور صرف انہیں موت کے گھاٹ اتارنے آیا تھا۔ اس نے رات کی تاریکی میں بڑی خاموشی سے اپنا کام کیا اور واپس چلا گیا۔ اس گھر میں موجود کسی شے کو چھونے یا چرانے کی کوشش نہیں کی گئی، جو اس بات کی نشاندہی ہے کہ قاتل ایک خاص مشن کے تحت ہی وہاں آیا تھا۔ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ ان کی کس کس سے دشمنی تھی تو قاتل کا سراغ لگانے میں بہت آسانی ہو جائے گی۔ شاہ جی، آپ اس سلسلے میں میری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ یہی تو مشکل ہے جناب۔ مجھ سمیت اس گاؤں کا کوئی بھی شخص یہ ماننے کو تیار نہیں کہ ان میاں بیوی کا کوئی دشمن بھی ہو سکتا ہے۔ تھانے آنے سے پہلے ہم لوگوں میں اس حوالے سے اچھی خاصی بحث بھی ہو چکی ہے، جس کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ خضر علی اور ان کی بیوی سلیمہ انتہائی سلجھو اور امن پسند لوگ تھے، اپنے کام سے کام رکھنے والے۔ وہ لوگوں سے بہت زیادہ ملتے جلتے بھی نہیں تھے، اور ان کے گاؤں والوں سے جس حد تک بھی مراسم تھے اسے دوستانہ تعلقات ہی کہا جا سکتا تھا۔ نہ وہ کسی کے دشمن تھے اور نہ ہی کوئی ان کا دشمن تھا۔ شاہ جی، اگرچہ آپ نے بڑی سیدھی اور واقعاتی بات کی ہے، آپ کے اس تجزیے کو گاؤں والوں کی تائید بھی حاصل ہے، لیکن پھر بھی میں اس تھیوری یا اس صورت حالات سے اتفاق کرنے کو تیار نہیں۔ اگر ان کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی یا کوئی ان کا دشمن نہیں تھا، پھر انہیں قتل ہونے کی بجائے طبعی موت مرنا چاہیے تھا۔ یہ لرزہ خیز واقعہ اس امر کی دلیل ہے کہ کوئی نہ کوئی شخص ان میاں بیوی سے شدید نفرت کرتا تھا، اور اسی نفرت کے نتیجے میں بڑی بے دردی سے انہیں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ہے۔ ایسا کارنامہ کو دشمنی سر انجام دے سکتا ہے، دوست نہیں۔ تھانے دار صاحب، آپ کی بات میں وزن ہے۔ میں مانتا ہوں کہ آپ غلط نہیں کہہ رہے۔ کوئی دوست اپنے کسی دوست کو اتنی سنگ دلی اور بے رحمی سے موت کے منہ میں نہیں دھکیلتا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے جی کہ آپ ان کے دشمن کو تلاش کہاں کریں گے؟ اس گاؤں سے ملنا تو ممکن نہیں۔ شکر ہے شاہ جی کہ آپ نے گاؤں کی شرط لگا دی۔ اگر آپ یہ کہہ دیتے کہ ان کا کوئی دشمن کہیں بھی تلاش نہیں کیا جا سکتا تو مجھے آپ کی ذہنی صحت پر شک ہونے لگتا، اور اس کے ساتھ ہی آپ کی لائنس نائکی پر بھی۔ میں زیر لب مسکرایا، پھر دوستانہ انداز میں بولا، بہرحال شاہ جی، اگر خضر اور اس کی بیوی کا کوئی دشمن مجھے جلال پور میں نہ ملا تو میں اسے گاؤں سے باہر بھی تلاش کرنے کی کوشش کروں گا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ بہت جلد میں قاتل تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے۔ میری بھی شدت سے یہی خواہش ہے کہ ان بیچاروں کا قاتل جلد از جلد عبرتناک سزا پائے۔ آمین، انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا۔ 2-4 مزید سوالات کے بعد میں نے کبیر شاہ کو فارغ کر دیا۔ مقتولین کے گھر میں اس وقت اور بھی لوگ موجود تھے اور گاہے بگاہے ہماری جانب دیکھ رہے تھے۔ میں نے کبیر کو فارغ کرنے کے بعد انہیں باری باری اپنے پاس بلایا اور ضروری پوچھ گچھ کی، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ برآمد نہ ہو سکا۔ اس بات نے مجھے الجھن میں ڈال دیا۔ کوئی بھی شخص یہ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ جلال پور میں ان کا کوئی دشمن ہے۔ کوئی ان کے کسی جھگڑے یا لڑائی کا بھی گواہ نہیں تھا۔ ایک ضعیف جوڑا جو اتنے امن و آشتی سے گاؤں میں رہ رہا تھا، اسے اچانک قتل کر دیا گیا۔ یہ ایک حیرت انگیز اور تشویشناک واقعہ تھا۔ اس گاؤں میں لگ بھگ 150 گھر ہوں گے، لیکن ان میاں بیوی کی کسی گھر کے کسی فرد سے کوئی ناراضگی دشمنی نہیں تھی، تو پھر ان کا ایسا حسرتناک انجام کیوں ہوا؟ مجھے پتہ چلا تھا مقتول خضر کھیتی باڑی کے معاملات میں 2 افراد سے مدد بھی لیا کرتا تھا۔ وہ دونوں بھی وہاں موجود تھے۔ ان کھیت مزدوروں میں سے ایک کا نام صفدر اور دوسرے کا ہارون تھا۔ صفدر کی عمر 35 سال ہوگی، جبکہ ہارون 30 کے قریب دکھائی دیتا تھا۔ میں نے ان دونوں سے بھی پوچھ تاچھ کی، کیونکہ وہ دونوں مقتولین کے زیادہ قریب نظر آتے تھے۔ صفدر کو کوئی ضروری کام تھا، لہٰذا میں نے چند سوالات کے بعد اسے جانے کی اجازت دے دی اور ہارون سے سوالات کا سلسلہ جاری رکھا۔
ہارون مضبوط جسم کا مالک ایک جفاکش شخص تھا۔ ان دونوں میاں بیوی کے بے ایمانہ قتل نے اسے خاصا افسردہ کر دیا تھا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ہارون، تمہیں جلال پور میں رہتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ جناب، میں یہیں کی پیداوار ہوں، اسی گاؤں میں آنکھ کھولی اور اب تک کی ساری زندگی یہیں پر گزاری ہے۔ اس کا مطلب ہے تمہارے ماں باپ بھی ادھر کے ہی رہنے والے ہیں؟ رہنے والے تھے، اللہ بخشے، اب تو دونوں مرحوم ہو چکے ہیں۔ اوہ، کیا تمہیں معلوم ہے خضر علی اور اس کی بیوی سلیمہ بھی جلال پور کے رہنے والے تھے یا کہیں اور سے آ کر یہاں بس گئے تھے؟ جناب، میں نے جب سے ہوش سنبھالا انہیں جلال پور میں ہی دیکھا ہے۔ اگر میرے پیدا ہونے سے پہلے وہ کہیں سے آئے ہوں تو مجھے اس کی خبر نہیں۔ ہمارے گاؤں کے سب سے زیادہ ضعیف شخص کا نام کرم دین ہے، وہ 90 کا ہنسا عبور کر چکا ہے۔ اس گاؤں کی تاریخ اس سے زیادہ کوئی اور نہیں جانتا۔ آپ بابا کرمو سے خضر اور اس کی گھر والی کے بارے میں معلوم کر سکتے ہیں۔ بات ختم کرنے کے بعد اس نے مجھے کرمو بابا کے گھر کی لوکیشن بھی سمجھا دی۔ اس ضعیف العمر شخص کے گھر کی سب سے بڑی نشانی یہ تھی کہ اس کے گھر کے سامنے کنواں موجود تھا اور کنویں کے نزدیک ہی ٹہلی کا ایک بڑا سا درخت بھی تھا، جس کی وجہ سے وہ ٹہلی والا کنواں مشہور تھا۔ یہ ایک جاری کنواں تھا اور لوگ بوقت ضرورت اس کنویں سے پانی نکالا کرتے تھے۔ میں نے ہارون سے کہا، چلو اچھا کہ تم نے مجھے کرمو بابا کے بارے میں بتا دیا۔ اگر میں ضرورت محسوس کروں گا تو اس سے بھی مل لوں گا۔ بہرحال تم بتاؤ کہ خضر علی کے پاس کام کرتے ہوئے تمہیں کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ لگ بھگ 5 سال تو ہو ہی گئے ہیں۔ کیا صفدر نے بھی تمہارے ساتھ ہی کام شروع کیا تھا؟ نہیں جناب، وہ مجھ سے زیادہ پرانا ہے۔ پہلے خضر چاچا اکیلے ہی کاشتکاری کرتا تھا۔ جب تک اس میں ہمت موجود تھی اس نے کسی کی مدد لینے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ پھر 7 سال پہلے اس نے صفدر کو اپنی مدد کے لیے رکھ لیا۔ پھر مزید 2 سال گزرنے کے بعد میں بھی ان کے ساتھ شامل ہو گیا۔ آج کل خضر چاچا کا کام صرف نگرانی اور ہدایت جاری کرنا رہ گیا تھا۔ کھیتی باڑی اور کاشتکاری کے سارے معاملات ہم دونوں ہی دیکھا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ سوال میں نے ہر شخص سے کیا ہے اور سب نے ایک سا جواب دیا ہے۔ پتہ نہیں تم کیا بتاتے ہو؟ کون سا سوال جناب؟ یہی کہ ان دونوں کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ جناب، کم از کم جلال پور کی حد تک تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں یہاں پر ان دونوں کی کسی سے کوئی ہلکی پھلکی دشمنی بھی نہیں تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے قاتل کا تعلق کسی اور علاقے سے ہے؟ یہ سوال میں نے اتنی بے ساختگی سے پوچھا کہ وہ بوکھلا گیا اور جلدی سے بولا، جناب میں اس بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ دیکھو ہارون، جس کسی نے بھی ضعیف جوڑے کو موت کے منہ میں پھینکا ہے وہ ان کا دوست، ہمدرد یا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کا جانی دشمن تھا، لہٰذا اس نے بڑی بے دردی سے ان کی جان لے لی۔ اب تک کی پوچھ گچھ سے مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں جلال پور میں ان کا کوئی دشمن نہیں تھا، اور یہ بات بھی میرے علم میں آئی ہے کہ ان کا کوئی عزیز رشتہ دار بھی نہیں ہے۔ اب یہ تو ممکن نہیں کہ یہ دونوں اناج کی طرح زمین سے اگے ہوں، ان کا کوئی نہ کوئی رشتہ دار تو ہوگا، اگر یہاں نہیں تو کہیں اور، کسی دوسرے علاقے میں۔ تم اس بارے میں کیا جانتے ہو؟ جناب، سچی بات تو یہ کہ میں واقعی اس بارے میں کچھ نہیں جانتا، اور میرے خیال میں آپ کرمو بابا سے مل لیں تو آپ کو اپنے سوال کا جواب ضرور مل جائے گا۔ کرمو بابا سے ملنے کی ضرورت میں شدت سے خود بھی محسوس کر رہا ہوں۔ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد میں سیدھا ٹہلی والے کھو کی طرف ہی جاؤں گا۔ کیا تم مقتولین کے اولاد وغیرہ کے بارے میں کچھ علم رکھتے ہو؟ وہ بے اولاد تھے۔ میں نے کبھی خضر چاچا کو اپنی اولاد یا کسی اور رشتہ دار کے بارے میں بات کرتے نہیں دیکھا اور نہ ہی سنا، اور نہ ہی اس گھر میں کبھی کسی مہمان وغیرہ کو آتے دیکھا گیا ہے۔ میرے خیال میں ان دونوں کا دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا۔ خضر کی 4 ایکڑ زمین کی لوکیشن کیا ہے؟ لوکیشن کا لفظ اس کی سمجھ میں نہیں آیا تو میں نے آسان الفاظ میں اپنے سوال کی وضاحت کر دی۔ یہ سوال میں نے اس خاص مقصد کے تحت ہارون سے پوچھا تھا۔ دراصل زر اور زمین ایسے نازک موضوعات ہیں کہ ان معاملات میں چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بعض اوقات کوئی انتہائی غیر اہم اور معمولی سی بات بھی کسی بہت بڑی الجھن کو سلجھن میں بدلنے کا باعث بن جاتی ہے۔ خضر علی اور اس کی بیوی سلیمہ کی زندگی کے جو گوشے اب تک مجھ پر واضح ہو چکے تھے، ان کی روشنی میں دوہرے قتل کی یہ واردات زن اور زر سے مبرہ نظر آتی تھی، لہٰذا میرا فوکس خود بخود زمین پر ٹھہر گیا تھا۔ اس واردات کے پیچھے زمین کا حصول بھی کار فرما ہو سکتا تھا۔ ہارون نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، خضر چاچا کی 4 ایکڑ زمین نہر کے کنارے سے لگی ہوئی ہے، لہٰذا اس کی زرخیزی کا بڑی آسانی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اس مختصر سے قطع اراضی کے ایک پہلو میں صدیق مہر کی زمین واقع ہے۔ صدیق مہر ایک چھوٹا زمیندار ہے اور اس کی زمین
लग भग 25 एकड़ पर मुश्तमिल है। वो लम्हे भर को सांस लेने के लिए रुका, फिर इजाफा करते हुए बोला, दूसरी जानिब चौधरी सरदार अली की ज़मीन शुरू हो जाती है। चौधरी साहब की अराजी बहुत दूर दूर तक फैली हुई है, बल्कि उसका फैलाव तो आसपास के दूसरे गांव की ज़मीनों तक है। चौधरी साहब इस गांव के मालिक व मुख्तार हैं। मैं चौधरी सरदार अली को बड़ी अच्छी तरह जानता था। वो एक मिलनसार, हमदर्द और माकूल चौधरी था। मैं उससे कई मरतबा मिल भी चुका था। हमारे दरमियान अच्छी सलाम दुआ थी। हारून के जवाब ने मेरे जहन में मौजूद खदशे को खासी तक़वियत दी थी। एक पुलिस ऑफिसर होने के नाते हर शय को तनकीदी निगाह से देखना मेरी आदत सी बन गई है, और ये आदत अक्सर औक़ात सूदमंदी साबित होती है। दरअसल तफ्तीश की गाड़ी शक के पेट्रोल से चलती है, लिहाजा मैंने फौरी तौर पर अपने जहन में चौधरी सरदार अली और सिद्दीक महर के नामों पर दायरा लगा दिया। किसी मुनासिब और ज़रूरी मौके पर उन्हें चेक किया जा सकता था। कम ही सही, मगर इस अमर के इम्कानात बहरहाल मौजूद थे कि उन दोनों में से कोई खिज़र की ज़मीन पर निगाह लगाए बैठा हो। इसी तनाज़ुर में मैंने हारून से पूछ लिया, ज़रा सोच कर बताओ, क्या कभी किसी ने खिज़र की ज़मीन ख़रीदने की बात भी की थी? मेरा इशारा चौधरी साहब और सिद्दीक महर की तरफ है। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और बोला, कुछ अरसे पहले तक सिद्दीक महर खिज़र चाचा के पीछे पड़ा रहा था कि वो अपने 4 एकड़ उसके हाथ फ़रोख्त कर दे। उस ज़मीन के लिए वो खिज़र चाचा को मुँह मांगी कीमत देने पर भी तैयार था, पर चाचा किसी भी सूरत ज़मीन बेचने पर रज़ामंद नहीं हुआ। सिद्दीक महर ने तो यहाँ तक भी पेशकश कर दी कि अगर चाचा रकम लेने पर आमादा नहीं तो वो इस 4 एकड़ के बदले में उसे दूसरी जगह 8 एकड़ देने को तैयार है, पर चाचा ने उसकी एक न मानी। सिद्दीक महर थक आकर खामोश हो गया था। और चौधरी साहब के बारे में क्या कहते हो तुम? मुझे याद नहीं पड़ता कि कभी चौधरी साहब ने ऐसी कोई कोशिश की हो। मैंने पुरसोच अंदाज में हुनकारा भरा और हारून को फारिग कर दिया। उसके साथ ही मैंने अपने जहन में मौजूद सिद्दीक महर के नाम पर डबल सर्किल लगा दिया और फैसला किया कि इस वारदात की तफ्तीश में उसे भी मैं शामिल रखूँगा। मौके पर मौजूद अफराद के बयानात मुकम्मल हो चुके थे, इसलिए मैंने चंद मोतबर लोगों की मौजूदगी में मकतूलिन के घर के कमरों पर सरकारी ताले लगा दिए और वहाँ से रुखसत होने का इरादा किया। मुझे देखकर नज़र हुसैन मेरे नज़दीक आया और पूछने लगा, थानेदार साहब, आपने घर के तीनों कमरों पर सरकारी ताले डाल दिए, घर के दाखिली दरवाजे के बारे में क्या सोचा है? नज़र हुसैन मकतूलिन का पड़ोसी था। मैंने उसका भी तवील इंटरव्यू किया था और काम की कोई बात सामने नहीं आई थी। कई साल पहले नज़र हुसैन उनके पड़ोस में आकर आबाद हुआ था। वो दोनों मियाँ बीवी पहले से वहाँ रह रहे थे। खिज़र और सलीमा के बारे में उसके भी वही ख्यालात थे जिनका इजहार दीगर अफराद ने किया था। मैंने उसके सवाल के जवाब में कहा, जाहिर है घर के बैरूनी दरवाजे पर भी सरकारी ताला ही लगेगा। फिर इस बेचारी भैंस का क्या होगा जी? हाँ नज़र हुसैन, मैंने इसके हवाले से ये फ़ैसला किया है कि जब तक इस केस की कोई वाज़ेह शक्ल निकल कर सामने नहीं आती, ये भैंस तुम्हारी तहवील में रहेगी। और इस तहवील की 2 सूरतें हैं। वो क्या जी? नंबर 1, तुम इस भैंस को अपने मवेशियों के साथ रख लो। नंबर 2, ये इधर अपने घर में ही रहेगी और बैरूनी दरवाजे की चाबी मैं तुम्हें दे दूँ ताकि तुम इसकी मुनासिब देखभाल कर सको। मेरे ख्याल में जनाब पहली सूरत ही ठीक रहेगी। मैं इसे अपने मवेशियों के साथ रख लेता हूँ। घर की चाबी आप मुझे ना दें, ये जिम्मेदारी मैं नहीं उठा सकूँगा, ख़ास तौर पर एक ऐसे घर की जिम्मेदारी जहाँ 2 बंदों को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया हो। वो एक माकूल बात कर रहा था, लिहाजा मैंने उसकी ये बात मान ली। दिन के 11 साढ़े 11 बजे का वक्त होगा, लेकिन यूँ महसूस होता था जैसे सूरज सवा नेज़े पर आ गया है। धूप में ऐसी तेज़ी थी कि लगता था बर्छियाँ सी बदन में उतर रही हों। मैंने जायवक़्त से फारिग होने के बाद टाहली वाले खो का रुख किया था। मेरे जहन में यही आया था कि पहली फुर्सत में मुझे करमू बाबा से मुलाकात करनी चाहिए ताकि मकतूलिन की तारीख़ और जोग्राफिया पर कुछ नज़र पड़ सके। ये बहुत ज़रूरी था। टाहली वाला खो उसी गांव यानी जलालपुर में ही वाक़ था, लिहाजा मुझे वहां तक रसाई हासिल करने में कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगा और ना ही किसी दुश्वारी का सामना करना पड़ा। जब मैं मतलूबा मकाम पर पहुंचा तो खो यानी कुएं पर 3-4 औरतें पानी भर रही थीं। मैं उस वक्त सरकारी वर्दी में था, लिहाजा मुझे देखकर वो तशवीश में मुब्तला हो गई और इशारों की ज़ुबान में एक दूसरे से बातें करने लगी। मैं सीधा उन्हीं के पास पहुंचा। मुझे अपने सामने पाकर उनके चेहरे मुख्तर हो गए। चेहरों के तासुरात से यही अंदाज़ा होता था जैसे वो बज़ुबान खामोशी कह रही हों, थानेदार साहब, हमने तो उस बुढ़े बुढ़ी को कत्ल नहीं किया, आप हमें क्यों गिरफ्तार करना चाहते हो? इससे पहले कि वो घबराहट में कोई ऐसी वैसी हरकत कर बैठती, मैंने उनसे ठहरे हुए लहजे में पूछा, करमू बाबा का घर कौन सा है?
ان کے چہروں پر اطمینان جھلکنے لگا۔ ایک نے سامنے کی جانب انگلی اٹھاتے ہوئے کہا، وہ گھر ہے کرمو بابا کا۔ میں نے اس گھر کی طرف دیکھا جدھر عورت نے اشارہ کیا تھا، پھر شکریہ ادا کرنے والے انداز میں اپنے سر کو عظماتی جنبش دے کر کرمو بابا کے گھر کی سمت بڑھ گیا۔ مجھے اپنے عقب میں سرگوشیانہ چمگوئیوں کی مخصوص بھنبھناہٹ سنائی دی، لیکن میں نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی اور اپنے مطلوبہ دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ ادھر میں نے کرمو بابا کے دروازے پر دستک دی، ادھر دروازہ کھل گیا۔ کسی دستک کا ایسا فوری رد عمل آج سے پہلے میں نے کہیں نہیں دیکھا تھا۔ ذہن میں یہی خیال آیا کہ وہ شخص دروازہ کھولنے ہی والا ہوگا کہ میں نے دستک دے دی، اور یہ اتفاق پیدا ہو گیا۔ بہرحال میں نے دروازے میں کھڑے شخص کا بغور جائزہ لیا۔ اس کی عمر 60 سے متجاوز دکھائی دیتی تھی۔ صحت ویسی ہی تھی جیسی اس عمر میں عموماً ہوتی ہے۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ کرمو بابا 90 کا ہنسا عبور کر چکا ہے۔ اگر میرے سامنے موجود شخص کرمو ہی تھا تو پھر بلا جھجک یہ کہا جا سکتا تھا کہ اس نے خود کو بہت سیت کر رکھا ہوا تھا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس شخص کی بوڑھی آنکھوں میں لمحے بھر کے لیے الجھن کے تاثرات پیدا ہوئے۔ پھر وہ سنبھل کر بولا، ست بسم اللہ تھانے دار صاحب، آئیں تشریف لائیں۔ وہ ایک طرف ہٹ گیا اور مجھے گھر میں داخل ہونے کا راستہ دیا۔ میری اور اس گھر کی خوش قسمتی ہے کہ آپ یہاں آئے۔ میں دروازے سے گزر کر گھر کے اندر داخل ہوا۔ پھر وہ شخص مجھے بیٹھک میں لے آیا اور ایک آرام دہ جگہ پر بٹھانے کے بعد بولا، آپ تشریف رکھیں، میں آپ کے لیے لسی پانی کا بندوبست کرتا ہوں، آج تو قیامت کی گرمی ہے۔ کسی تکلف کی ضرورت نہیں ہے کرمو بابا، تم ادھر ہی بیٹھو، میں چند ضروری باتیں کر کے واپس چلا جاؤں گا۔ اس نے مڑ کر مجھے حیرت سے دیکھا، آپ مجھے کرم دین سمجھ رہے ہیں؟ تو کیا تم کرمو بابا نہیں ہو؟ اس مرتبہ حیران ہونے کی باری میری تھی۔ کرم دین میرے ابا جی کا نام ہے، میں محمد دین ہوں، لوگ مجھے دینو بابا کہتے ہیں۔ آپ ابا جی سے ملنے آئے ہیں نا؟ ہاں دینو، میں تمہارے باپ کرمو سے ہی ملنے آیا ہوں۔ تمہیں تو پتہ ہی ہوگا، ادھر کسی نے خضر چاچا اور اس کی گھر والی کو رات سوتے میں قتل کر دیا ہے۔ میں اسی سلسلے میں کرمو بابا سے چند باتیں کرنے آیا ہوں۔ جی تھانے دار صاحب، ان دونوں بیچاروں کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوا جی، پتہ نہیں ان غریبوں کی کسی سے کیا دشمنی تھی۔ آپ ابا جی سے کس قسم کی باتیں کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے پتہ چلا ہے تمہارے ابا جی اس گاؤں میں بسنے والے لوگوں میں سب سے زیادہ عمر کے ہیں۔ اب تک میں نے جن لوگوں کا بھی بیان لیا ہے وہ اس امر سے ناواقف ہیں کہ خضر اور اس کی بیوی کا ماضی کیا رہا ہے۔ اس لیے میں نے سوچا کہ کرمو بابا سے ملاقات کر لوں، ممکن ہے کوئی کام کی بات سامنے آ جائے جو ان میاں بیوی کے قاتل تک میری رہنمائی کر سکے۔ آپ اس کام کے لیے آئے تو بڑی ٹھیک جگہ پر ہیں، پر مجھے امید نہیں کہ آپ کا مقصد بھی پورا ہو سکے گا۔ دینو، اس بات سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ ابا جی کی عمر اتنی ہو گئی کہ انہیں بہت کم دکھائی اور سنائی دیتا ہے، پتہ نہیں وہ آپ کی بات سمجھ بھی سکیں گے یا نہیں۔ تم مجھے کرمو بابا سے ملوا دو، باقی کے معاملات میں خود دیکھ لوں گا۔ ٹھیک ہے جی، میں دیکھتا ہوں انہیں اور پھر آ کر آپ کو بتاتا ہوں۔ بعد ازاں اس دوہرے قتل کے حوالے سے دینو بابا سے بھی میری مختصر سی گفتگو ہوئی اور اس کی معلومات گاؤں کے دیگر افراد سے زیادہ ثابت نہیں ہوئی۔ دینو بھی ایک طرح سے ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہا تھا۔ گھر کی معیشت کو اس کے بیٹے یعنی کرمو کے پوتے اسلام دین اور سلامو نے سنبھال رکھا تھا۔ ان کی 10 ایکڑ اراضی تھی جس پر سلامو محنت کرتا تھا، اور اس محنت کے نتیجے میں اس خاندان کے لیے سال بھر کے اخراجات کا بندوبست ہوتا تھا۔ دینو کی گھر والے کا انتقال ہو چکا تھا اور سلامو اس کی اکلوتی اولاد تھا۔ سلامو شادی شدہ تھا اور اس کے 3 بچے تھے، تاہم ان دنوں سلامو کی بیوی رخسانہ تینوں بچوں کے ساتھ اپنے میکے گئی ہوئی تھی۔ گھر میں صرف سلامو، ولد دینو، ولد کرمو موجود تھے، اور اس وقت سلامو بھی زمینوں کی طرف گیا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی دینو واپس آیا اور مجھ سے بولا، تھانے دار صاحب، آپ کو ابا جی کے پاس چلنا ہوگا، میں انہیں یہاں نہیں لا سکوں گا۔ ٹھیک ہے چلو۔ ہم دونوں بیٹھک سے نکل کر گھر کے صحن میں پہنچے۔ وہ ایک کشادہ صحن تھا۔ اگر اتنی زمین کراچی میں کسی بلڈر کے ہتھے چڑھی ہوتی تو وہ اس پر سپر لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ کھڑی کر کے کروڑوں روپے بلکہ اربوں روپے کا کاروبار کر چکا ہوتا۔ بہرحال وہ ایک متاثر کن صحن تھا جس میں چھوٹے پودوں کے علاوہ 3-4 بڑے سایہدار درخت بھی موجود تھے، اور انہی میں سے ایک ٹہلی کے درخت کے نیچے کرمو بابا ایک چارپائی پر مزے سے لیٹا ہوا تھا۔ دینو نے اس مختصر سے سفر میں مجھے بتایا کہ وہ کرمو بابا کو میری آمد و مقصد سے آگاہ کر چکا ہے۔ میرے بیٹھنے کے لیے دینو نے کرمو بابا کی چارپائی کے نزدیک ایک موڑھا ڈال دیا تھا۔ جب میں اس آرام دہ موڑھے پر براجمان ہوا تو دینو نے مجھ سے کہا، تھانے دار صاحب، آپ ابا جی سے بات کرنے کی کوشش کریں، میں ابھی آتا ہوں۔
اس نے کوشش کریں پر خاصا زور دیا، جس کا مطلب نکلتا تھا کہ کرمو سے بات کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوگا۔ میں نے دینو سے پوچھا، چاچا تم کدھر جا رہے ہو؟ وہ عمر میں مجھ سے اتنا سینئر تھا کہ میں بے دھڑک اسے چاچا کہہ سکتا تھا۔ اس نے بھی میرے چاچا کہنے کا برا نہیں مانا۔ میں آپ کے لیے ٹھنڈی نمکین لسی لینے جا رہا ہوں جناب۔ یہاں پر پارٹ 1 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 2 سماعت فرمائیں۔